बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेहिसाब अजर वाले चार आमाल जिनका अजर अनलिमिटेड है। मोहतरम नाजरीन, जो चीज़ हम खरीदते हैं या सेल आउट करते हैं उसकी कोई ना कोई कीमत ज़रूर होती है। जो हम काम करते हैं उसकी सैलरी या मुआवजा ज़रूर होता है जो हमें पहले से पता होता है। कोई नेक अमल करते हैं तो उसका सवाब कुरान और हदीस में मौजूद है, जिससे हमें पता चल सकता है कि जो नेक अमल हम कर रहे हैं या पहले किया था उसका सवाब कितना हमें मिला है। लेकिन चार काम ऐसे हैं जिनका अजर अल्लाह ताला ने बताया ही नहीं है कि कितना होगा। उसकी कोई लिमिटेशंस नहीं है और उन चार कामों का बदला अल्लाह ताला ने खुद देना है, इसलिए उसके बारे में बताया ही नहीं। उन चार कामों का सवाब क्या है, अजर क्या है, बदला कितना मिलेगा, कुछ पता नहीं। ये मेरा मालिक जानता है। वो चार काम कौन से हैं? सबसे पहला काम जिसके सवाब के मुतालिक कोई नहीं जानता सिवाय अल्लाह के, वो रोज़ा है। अल्लाह पाक फरमाता है कि रोज़ा मेरे लिए है और उसका बदला भी मैं ही दूंगा। मोहतरम नाजरीन, जो भी हम आमाल करते हैं अच्छे या बुरे, उनकी सजाएं या जजाएं फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से हमें देते हैं। लेकिन रोज़ा एक ऐसा अमल है जिसका अजर सवाब अल्लाह बजाते खुद अपनी दस्त हिकमत से अता फरमाएंगे। क्या अता फरमाएंगे, कितना अता फरमाएंगे, कुछ पता नहीं। इसका बेहिसाब अजर सवाब है। दूसरा काम जिसके सवाब के मुतालिक कोई नहीं जानता सिवाय अल्लाह के, वो सब्र करना है, जिसके बारे में कुरान कहता है जो सब्र करता है उसे भी बगैर हिसाब के ही अल्लाह अजर देंगे, उसका हिसाब कोई नहीं है। तीसरा काम जिसके सवाब के मुतालिक कोई नहीं जानता सिवाय अल्लाह के, वो है सच्चा होने के बावजूद किसी को मुआफ कर देना। किसी को मुआफ करना ऐसा अमल है जिस पे अल्लाह ताला बगैर हिसाब के, जिसकी कोई लिमिटेशंस नहीं है, अल्लाह ताला के इनामात की, जैसे उसकी शान व अज़मत है, बहुत है, उसका इनाम भी बहुत है, मुआफ़ करने के साथ साथ इस्लाह करता है, ऐसे इंसान को भी अल्लाह ताला ने इतना अजर देना है, उसका हिसाब नहीं है। कुरान मजीद में अल्लाह जुल जलाल फरमाते हैं जो मुआफ़ कर देता है और जो अपनी इस्लाह कर लेता है, अल्लाह ताला ने उसका अजर अपने ऊपर रखा है, उसका अजर बताया ही नहीं है। चौथा काम जिसके बारे में सवाब के मुतालिक कोई नहीं जानता सिवाय अल्लाह के, वो है लोगों के तानों और तनकीद को बर्दाश्त करना। इस अमल का भी रब ताला ने बेहिसाब अजर देना है, जिसको आज हम पसंद नहीं करते। जब भी कोई गाली दे दे, मेरे और आपके बारे में कोई बुरी बात कर दे, तो हम कबीदा खातिर हो जाते हैं। अच्छा, उसने ये कहा तो कहा क्यों? मेरे भाई, ये तो वो अमल है, अगर आपने बर्दाश्त कर लिया लोगों के ताने, लोगों की बातें और लोगों की तनकीद, अगर आप सच्चे हैं तो आपको कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। परेशानी तो उसको होती है कि जिसके अंदर तीन सिफात नहीं होती। या तो उसने कोई जुर्म किया, या उसने दीन को नहीं समझा, या ये कि वो जानते ही नहीं है कि उस पर पेशामानी को छोड़कर रब तो तवक्कुल करने से और बर्दाश्त करने से अजर मुझे कितना मिलेगा। लीडर लोग तो ऐसा काम नहीं करते। लीडरशिप उस वक्त तक इंसान को मिलती नहीं जब तक लोगों की बातों की परवाह नहीं करता। लेकिन उसका कतान ये मकसद नहीं है कि सच्ची बात भी हो तो उसको भी परवाह ना करे। जब उसके बारे में गलत कोई बात कह रहा है, बर्दाश्त करे। इसीलिए कुरान मजीद में अल्लाह जुल जलाल फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने कसम उठाई है कलम की, और कसम उठाई है उस कलम से जो कुछ फरिश्ते लिखते हैं, कुरान की, अपनी कलाम की। साथ क्या फरमाया, सारी दुनिया तुम्हें दीवाना कहे, मजनून कहे मेरे महबूब, जब मैं कह रहा हूँ जिसने पैदा किया है कि तुम दीवाने नहीं। परेशानी की ज़रूरत क्या है? ये जो ताने आपको मिलते हैं और आप फिर भी मुस्कुराहटें बखेरते हैं, इसके बदले आपको बेशुमार अजर अता किया जाएगा। मोहतरम नाजरीन, इंसानी फितरत ऐसी है
کہ ہمیشہ آسانی کو پسند کرتی ہے۔ اسی کے پیش نظر رب کریم نے بھی اس دین کو بھی نہایت ہی آسان بنایا ہے اور اپنے ماننے والوں کو بھی یہی درس دیا ہے کہ دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرو۔ اسی طرح دین خیر خواہی ہے کے تحت ہمیں چاہیے کہ ہم دونوں کو اچھے اعمال کے بارے میں بتائیں اور توجہ دلائیں جن کا اجر و ثواب تہجد، روزوں، حج اور عمرہ اور جہاد کے برابر ہے۔ محنت کچھ بھی نہیں ہے، لیکن رب کریم کی رحمت کی فراوانی دیکھیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نیکی کی طرف رہنمائی کرنے والے کو بھی اتنا ہی اجر ثواب ملتا ہے جتنا نیکی کرنے والے پر۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات رات کو پڑھ لے تو وہ اس کے لیے کافی ہے۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، کہا گیا کہ کافی ہے کا مطلب قیام اللیل سے یہ 2 آیات کفایت کر جائیں گی، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ شیطان سے کافی ہو جائیں گی، یہ بھی کہا گیا ہے کہ آفات سے کافی ہو جائیں گی، یہ بھی احتمال ہے کہ سب چیزوں سے کافی ہو جائیں گی۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بیوہ عورت اور مسکینوں کے لیے کوشش کرنے والا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کی طرح ہے، ثواب کا حقدار ہے۔ عبداللہ بن مسلمہ کا خیال ہے کہ انہوں نے مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اللہ کے سامنے اس قیام کرنے والے کی طرح ہے جو نہ وقفہ کرتا ہے نہ تھکتا ہے، اور اس روزے دار کی طرح ہے کہ جو روزہ نہیں چھوڑتا۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک دن اور ایک رات سرحد پر پہرا دینا 1 ماہ کے روزے رکھنے اور قیام کرنے یعنی تہجد پڑھنے سے بہتر ہے، اور اگر وہ پہرا دینے والا اس عمل کے دوران فوت ہو گیا، اس کا وہ عمل جو وہ کرتا رہا آئندہ بھی قیامت تک جاری رہے گا، اور اس کے لیے اس کا رزق کیا جائے گا اور قبر میں فتنوں یعنی آزمائش سے محفوظ رہے گا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کھانا کھا کر شکر کرنے والے کا اجر صبر کے ساتھ روزہ رکھنے والے کی طرح ہے۔ کھانا کھانے کے بعد ہم یہ مسنون دعا پڑھ کر اللہ کا شکر ادا کر سکتے ہیں، یعنی ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے مجھے یہ کھانا کھلایا اور میری کسی بھی کوشش اور طاقت کے بغیر یہ کھانا عطا کیا۔ سیدنا زید بن خالد الجہنی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی روزہ دار کا روزہ افطار کرایا اسے اس روزے دار کے برابر ثواب ملے گا اور روزہ دار کے ثواب میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے مجاہد کی مثال، اور یہ تو اللہ ہی جانتا ہے کہ اللہ کی راہ میں جہاد کون کرتا ہے، اس روزہ دار کی طرح ہے جو رات بھر کے قیام میں مصروف رہتا ہے، اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کے لیے اللہ نے ضمانت دی ہے کہ اسے موت دیتے ہی جنت میں داخل کر دیا جائے گا، اور اجر و غنیمت سمیت وہ اسے سلامتی سے زندہ واپس لوٹائے گا۔ اللہ کے بہت سے بندے ایسے ہیں جنہیں بیت اللہ کا سفر کرنے کی توفیق مل جاتی ہے، تاہم بعض ایسے بھی بندے جو رات دن زیارت حرمین کی تمنا کرتے ہیں مگر غربت و افلاس یا کسی بنا پر انہیں حج بیت اللہ کی زیارت مسجد نبوی نصیب نہیں ہوتی، ایسے بندوں کو بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔